बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। आज 5 जून है, जुमा, और इस वक्त रात है। मैं इस्लामाबाद से आपसे मुखातिब हूँ। चंद मील दूर है यहाँ से आज़ाद कश्मीर का बॉर्डर, और वहाँ पर इस वक्त सूरत हाल ये बन रही है कि इंटरनेट और मोबाइल सर्विसेज ऐलान किया गया कि आज रात बंद कर दी जाएंगी, और उसकी वजह ये बताई जा रही है कि ये लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है, और जो धरना और लॉन्ग मार्च वहाँ पर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने जिसका ऐलान किया है उसको नाकाम बनाने की बात हो रही है। कशीदगी बहुत ज़्यादा है। गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन कैंपेन आज ख़त्म हो गई है 12 बजे, और वहाँ पर अब कल का दिन कोई कैंपेन नहीं होगी। 7 को पोलिंग है, और वहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में पुलिस मौजूद है, लॉ इन्फोर्समेंट मौजूद है। जो कैंपेन चली उसमें पीटीआई को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा। राना सनाउल्लाह ये कहते हैं कि जिन पार्टियों के बीच में इंतखाबात है वो फ्री और फेयर होगा, लेकिन जब उनसे ये सवाल होता है कि ये कौन सा फ्री एंड फेयर है जब एक बड़ी जमात को आपने पीछे हटा दिया है, तो इसका उनके पास कोई जवाब नहीं है। जो हुकूमत की जो इस वक्त कोशिश है कि किसी न किसी तरीके से जो अवामी एक्शन कमेटी का जो एहतजाज है उसको ख़त्म किया जाए, और जो उनका मौक़िफ़ है उसको गलत साबित किया जाए। उसके लिए आज़ाद कश्मीर सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस जो है वो दायर किया गया। 3 मेंबर बेंच इसके लिए जिसकी जो क़यादत थी वो जस्टिस राजा सईद अकरम कर रहे थे। खालिद यूसुफ चौधरी और रज़ा अली ख़ान वो इनके साथ थे। उनमें से जस्टिस रज़ा अली ख़ान जो है वो गायब हो गए। उन्होंने इस रेफरेंस की समाअत से इनकार कर दिया, और अब 2 मेंबर बेंच यानी राजा सईद अकरम और खालिद यूसुफ चौधरी वो बेसिकली इसकी समाअत करेंगे, और डेफिनेटली नज़र आ रहा है कि वो इसको कहेंगे कि जो मुहाजिरों की सीटें हैं उनको ख़त्म करना गैर आइनी और गैर कानूनी है और इससे नुकसान होगा। लेकिन इसमें सितम ज़रीफ़ी ये है कि राजा सईद अकरम साहब जो चीफ़ जस्टिस हैं आज़ाद कश्मीर हाई कोर्ट के, वो भी एक्चुअली मुहाजिर हैं। लाला मूसा से उनका ताल्लुक़ है, और वो मुहाजिरों की नशिस्त पर ही वहाँ पर आए हैं। तो ये जो लोग जो अवामी एक्शन कमेटी है उसका भरपूर एहतजाज है कि ये मुहाजिरों के नाम पर जो मैनिपुलेशन की जाती है उसकी हम इजाज़त नहीं देंगे, क्योंकि उससे जो कश्मीरी हैं वो एक हकीकी क़यादत से महरूम रह जाते हैं। अच्छा, जो हुकूमत की तरफ से जो एडिशनल फ़ोर्स है 14,000 की नफरी, उसमें जो मुज़फ़्फ़राबाद है वहाँ पर रेंजर्स को उतारा जा रहा है, क्योंकि 9 तारीख़ को जब लॉन्ग मार्च शुरू होगा तो पूरे कश्मीर से उसकी जो मंजिल है लोग जो पहुँचेंगे वो मुज़फ़्फ़राबाद पहुँचेंगे। लेकिन इस वक्त आज़ाद कश्मीर के तमाम शहरों में, छोटे बड़े कस्बों में जो अवामी एक्शन कमेटी है उसकी एक्टिविटी जारी है और मोबिलाइजेशन जारी है, और लोग बहुत ज़्यादा माजी की निस्बत बड़ी तादाद में लोग आएंगे और इस धरने में भी शरीक होंगे, लॉन्ग मार्च में भी शरीक होंगे। और आम तौर पर लोग ये कह रहे हैं कि ये अगर हुकूमत ने उनके साथ छेड़छाड़ की कोशिश की तो हुकूमत को बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ेगा। वैसे तो जो अवामी एक्शन कमेटी है उन्होंने अपने SOPs जो हैं वो जारी कर दी हैं। उन्होंने कहा है कि कोई बंदा इस एहतजाज में मास्क नहीं पहनेगा, और ताकि सब चेहरे नज़र आएँ। माजी में ऐसा हुआ कि कुछ जगहों पर फायरिंग हुई, कुछ जगहों पर जो भी शहादतें हलाकतें हुई थी वो इसीलिए हुई थी कि बहुत सारे लोग नकाब पोश थे। अब कोई भी मास्क या नकाब नहीं पहनेगा। फिर इसके अलावा किसी के पास कोई वेपन नहीं होगा। ये बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है कि कोई वेपन नहीं होगा, हथियार लाने की इजाज़त नहीं होगी। फिर इसके साथ एक और SOP ये है कि जो इदारे हैं, कौमी इदारे हैं, उनके बारे में कोई नफ़रत अंगेज़ गुफ्तगू नहीं होगी जिससे कोई आपस में इस तरह का इख्तलाफ हो कि जो लड़ाई झगड़े का बायस बने। इस चीज़ पर पाबंदी लगाई गई है। कमेटियाँ बनाई गई हैं, अवामी कमेटियाँ, और उसके साथ साथ जो मीडिया कमेटियाँ हैं वो कवरेज करेंगी, और वो जो क्योंकि इंटरनेट मोबाइल सर्विस अब बंद है
تو اس کے لیے ڈیفینیٹلی وہ جو اسپاٹس انہوں نے بنائے ہوئے ہیں جہاں پر سگنل انہیں اویلیبل ہے، چاہے وہ KPK سے آ رہا ہے چاہے وہ پنجاب سے آ رہا ہے، ان کو استعمال کیا جائے گا. اور زیادہ تر جو فوٹیجز آپ کو ملیں گی وہ جو اوورسیز کمیٹیز ہیں ان کی طرف سے وہ ملیں گی. میں نے اس سے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ فوراً یہ را فنڈنگ کا ایک الزام، بڑے افسوس کی یہ بات ہے کہ جو بھی حکومت سے رائٹس مانگے اس پر یہ الزام لگا دیا جاتا ہے. لیکن یہ فوٹیجز اب چل رہی ہیں جس میں بڑے بڑے باکسز شہروں میں رکھ دیے گئے ہیں، اور یہ بچے بھی آپ کو اس میں نظر آ رہے ہیں کہ وہ بھی چندہ دے رہے ہیں. اب جہاں تک گلگت بلتستان کا معاملہ ہے، جو میں نے پہلے آپ کو ذکر کیا، کیمپین ختم ہو رہی ہے، لیکن وہاں پر PTI کو انتخابات میں حصہ لینے کی اجازت تو نہیں دی گئی، لیکن اس کے جو حمایتی ہیں بہت ووکل ہیں، آزاد امیدواروں کے طور پہ لڑ رہے ہیں اور مختلف سیاسی جماعتوں کے ساتھ، گروپوں کے ساتھ الائنس کر کے. ایک میں آپ کو بھی ویڈیو دکھاتا ہوں جس سے آپ کو پتہ چلے کہ ایک صاحب سے جب سوال ہوا تو انہوں نے کہا کہ امریکہ ایران سے کیوں ڈرتا ہے، اور اس طرح بالکل انہوں نے کہا کہ اب پاکستان پورا عمران خان سے ڈرتا ہے. آئیے سنیے، آپ کو میں یہ ویڈیو سناؤں، یہ آڈیو بھی دیکھیں، آپ کو اس سے اندازہ ہوگا کہ لوگوں کے جذبات کیا ہیں. ابھی امریکہ ایران سے ڈرتا کیوں ہے؟ کیا ہے ایران کا؟ وہ کہتے ہیں نیوکلیر پاور پلانٹ ختم کرو. ہاں، ابھی پاکستان عمران خان سے ڈرتا ہے. ابھی اس وقت جو موجودہ حکومت ہے عمران خان سے ڈرتا ہے، وہ ایران سے وہ ڈرتا نا، امریکہ و اسرائیل. اس طرح پاکستان میں عمران خان سے ڈرتا. ہم انشاءاللہ ہم بھی سہیل عباس کو جتا کے ہم اپنا حق لے لیں گے. باقی باتیں چھوڑو، وہ گیا وہ ہم. یہ جو گلگت بلتستان کی ہر جگہ، ہر شہر میں اسی طرح کی صورتحال ہے. اگرچہ بلاول بھٹو اور جو وہ ہیں آصفہ بھٹو، انہوں نے بڑے بڑے جلسے کیے ہیں، لیکن جو ایک بہت بڑی تعداد میں خاموش ووٹر ہے، وہ پرو عمران جو امیدوار ہیں اور وہ آزاد حیثیت سے لڑ رہے ہیں الیکشن، ان کے ساتھ وہ اپنی ہمدردی کا مظاہرہ جو ہے وہ اس بات کا امکان ہے کہ وہ کریں گے. ایک اور بات میں آپ کو انٹرنیشنل جو ٹرمپ کے اس سے پوٹن کے حوالے سے پاکستان کے بارے میں ان کی گفتگو ہے. صدر پوٹن سے ایک انڈین صحافی نے یہ سوال کیا کہ چائنا جو ہے وہ پورا مکمل اس نے پاکستان پر کنٹرول حاصل کر لیا ہے، اور آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا پاکستان اب مکمل طور پر چائنا کے نرغے میں ہے؟ تو اس پر پیوٹن نے جو جواب دیا وہ بہت ایک انڈیا کے لیے باعث شرم وہ جواب ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان ایک بڑا ملک ہے اور اس کی سرحد بہت بڑی ہے، بہت دوسرے ممالک سے اس کے تعلقات ہیں، اور وہ یہ نہیں سمجھتے کہ وہ مکمل طور پر چائنا کے اس وقت ان کے قبضے میں ہے یا ان کے کنٹرول میں ہے. آئیے ذرا پوٹن کی آپ کو میں گفتگو سنوا دیتا ہوں. Of course, we are well aware of all the intricacies and, of course, all the issues concerning the border between India and Pakistan. You said that Pakistan is a country that is fully under the control of China. I don't think so. First and foremost, Pakistan is a large country, and it has multifaceted ties with different countries. اور اب آخر میں خبر ہم شامل کریں گے ثاقب چدر MPA نون لیگ کے. ان کے خلاف NCCI نے پرچہ درج کر لیا ہے. جو مومنہ اقبال اداکارہ نے درخواست دی تھی اور جو ایویڈنس دیا تھا FIA نے، انویسٹیگیشن آفیسر نے اس کو درست مان لیا، پرچہ درج کیا گیا. اس کے بعد ثاقب چدر نے عدالت سے ضمانت لی ہے، اور اب اس کی باقاعدہ تحقیقات، کارروائی اور ابتدائی جو اس وقت نتائج ہیں اس انویسٹیگیشن کے، اس میں مومنہ اقبال نے جو بات کہی وہ درست تسلیم کی گئی ہے. اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ نگہبان.